बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ में हूं मैं नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं बहावल नगर से। हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ अदनान नज़ीर की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब मौलाना नवाज शरीफ की हदायत पर बहावल नगर में गैर कानूनी गैस रिफिलिंग और पेट्रोल एजेंसियों के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी हैं। डिप्टी कमिश्नर जुल्फ़िकार अहमद बून की हदायत पर सिविल डिफेंस ऑफिसर अरशद सिंधु की निगरानी में जिला भर में सख्त इक़दाम किए जा रहे हैं। सिविल डिफेंस ऑफिसर अरशद सिंधु ने बताया कि रवा माह बन में इंस्पेक्शन मुकम्मल की गई है। इन कार्रवाइयों के नतीजे में 22,000 रुपये जुर्माना आयद किया गया, 7 चालान किए गए, 1 FIR दर्ज की गई और 24 गैर कानूनी मराकज़ को सील कर दिया गया। सिविल डिफेंस ऑफिसर अरशद सिंधु का कहना है कि ये कार्रवाइयाँ अवामी तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए की जा रही हैं और गैर कानूनी कारोबार के खिलाफ बिला तफरीक इक़दाम का सिलसिला जारी रहेगा। आवाम से अपील की गई है कि वो गैर कानूनी गैस और पेट्रोल एजेंसियों की निशानदेही के लिए इंतज़ामिया से ताउन करें। हानका डोगरा में मोटरसाइकिल चोर गैंग बेलगाम हो गया। मोहल्ला मोहम्मदपुरा में नामालूम चोर शहरी का मोटरसाइकिल ले उड़े। हानका डोगरा शहर और गिरदनवाह में मोटरसाइकिल चोर गैंग काफ़ी अरसे से मुतहरिक है। एक माह में दर्जनों मोटरसाइकिल चोरी हो चुकी है। मोहल्ला मोहम्मदपुरा में हमजा नामी शख्स घर के बाहर मोटरसाइकिल खड़ी करके घर गया तो चंद मिनट बाद वापस आया तो नामालूम चोर इसका मोटरसाइकिल चोरी करके ले गए। इससे पहले भी मोहल्ला इस्लामपुरा से मुनीर नामी शख्स का मोटरसाइकिल चोरी हुआ जो एक माह गुजरने के बावजूद नहीं मिल सका। शहरियों का कहना है कि बार बार पुलिस स्टेशन के चक्कर लगा रहे हैं, मुकदमा तो दर्ज हो जाता है मगर इसके बाद कोई पेशरफ्त नहीं होती। पुलिस मोटरसाइकिल चोर गैंग को पकड़ने में यकसर नाकाम हो चुकी है। शहरियों ने DPO शेखपुरा से नोटिस लेते हुए मोटरसाइकिल चोर गैंग को पकड़कर मोटरसाइकिल बरामद करने का मुतालबा किया है। पोलियो मुहिम के हवाले से इब्राहिम हैदरी टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के काउंसिल हॉल में डिप्टी कमिश्नर मलिर की सदारत में अहम इजलास मुनक्कद हुआ जिसमें डिप्टी कमिश्नर मलीम सलीमुल्लाह ओडो, टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन इब्राहिम हैदरी के चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो, SP मलिर सईद रिंद, असिस्टेंट कमिश्नर इब्राहिम हैदरी, अमीर अली मेरानी, म्यूनसिपल कमिश्नर मसरूर नवाज खुशक, चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर साजिदा अरबानी, पुलिस अफसरान, UC चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, UC सेक्रेटरीज, इलाका मोअज़्ज़िज़ीन और उलमा इकराम ने शिरकत की। मजीद कराची से देखते हैं जुम्मन पताफी की ये रिपोर्ट। पोलियो मुहिम के हवाले से इब्राहिम हैदरी टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के काउंसिल हॉल में डिप्टी कमिश्नर मलिर की सदारत में अहम इजलास मुनक्कद हुआ जिसमें डिप्टी कमिश्नर मलिर सलीमुल्लाह ओडो, टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन इब्राहिम हैदरी के चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो, SP मलिर सईद रिंद, असिस्टेंट कमिश्नर इब्राहिम हैदरी, अमीर अली मीरानी, म्यूनसिपल कमिश्नर मसरूर नवाज खुश्क, चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर साजिदा अरबानी, पुलिस अफसरान, UC चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, UC सेक्रेटरी, इलाका मोअज़्ज़िज़ीन और उलमा इकराम ने शिरकत की। इजलास में डॉक्टर खालिद खुरम ने पाकिस्तान में पोलियो की केसेस की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी जिसमें कराची में पोलियो मुहिम पर खुसूसी तवज्जो देने की जरूरत पर जोर दिया। डॉक्टर खालिद ने कहा कि 3 फरवरी 2025 से शुरू होने वाले पोलियो वैक्सीन मुहिम को कामयाब बनाने के लिए ताउन करने की सदा की। इस मौके पर टाउन चेयरमैन नज़ीर अहमद भुट्टो ने कहा कि पोलियो एक खतरनाक मर्ज है जो कि इंसान को उम्र भर के लिए माजूर बना देता है। उन्होंने पोलियो के खतरे को पिलाने की अहमियत पर रोशनी डाली और अपने मुंतखब टाउन मेंबरान बाखलूस खवातीन काउंसलर पर जोर दिया कि वो पोलियो की टीमों के साथ ताउन करें और उनके साथ घर घर जाके बच्चों को कतर और वैक्सीन करवाएं। पोलियो टीम से मामलत की करने में अपना भरपूर किरदार अदा करें। डिप्टी कमिश्नर मलिर सलीमुल्लाह ओडो ने टाउन म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के काविशों को सराहते हुए इस कौमी मकसद के ताउन पर जारी रखने पर जोर दिया। SP मलिर सईद रिंद ने पोलियो टीमों को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम करने और उन्हें हर मुमकिन मदद करने की यकीनी दहानी करवाई। इस मौके पर मोहन फारूक CCO मलिर और मुर्तज़ा मसूद SBCO बिन कासिम टाउन ने भी अपने ख्यालात का इजहार किया। कैमरा टीम के साथ जुम्मन पताफी, न्यूज़ कराची। टंडोबागो से रिपोर्ट शहजाद मेमन। टंडोबागो शहर में वारदातों और चोरों ने शहरियों की नींदें हराम कर दी। एक रात में 2 वारदातें चोरों ने 2 शहरियों से दुकानों से मोबाइल और कैश रकम चोरी करके फरार हो गए। टंडोबागो पुलिस ने कोई भी नोटिस नहीं लिया। तफसीलात के मुताबिक टंडोबागो जड्डू रोड पे जैन मोबाइल जोन सुरेश कुमार की दुकान से रात देर से नामालूम चोरों ने दुकानों से लाखों रुपए के नए मोबाइल चोरी करके फरार हो गए। दूसरी जानब टंडोबागो दुकान पे काम करने वाले मजदूर शुएब मंगवानों से घर जाते वक्त मोबाइल और कैश रकम छीन कर फरार हो गए जबकि दुकानदार का कहना था कि अफसोस की बात है कि टंडोबागो में हर रोज चोरियां हो रही हैं लेकिन टंडोबागो पुलिस कोई भी एक्शन लेने को तैयार नहीं। उन्होंने SSP बदीन मोहम्मद असलम लांगा से मुतालबा किया है कि चोरों के खिलाफ नोटिस लेकर टंडोबागो का अमल बहाल किया जाए। निजी कंपनीज और बैंकों के बाहर तैनात सिक्योरिटी गार्ड का मामला। खबर शामिल करते हैं इस्लामाबाद से ब्यूरो चीफ सैयद अली कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक जिले इंतजामिया की जानब से तमाम सिक्योरिटी गार्ड्स के लाइसेंस की इंस्पेक्शन, असिस्टेंट कमिश्नर की जानब से मुख्तलिफ इलाकों के दौरे, निजी कंपनीज के बाहर तैनात गार्ड के क्वाइफ और लाइसेंस चेक किए। डिपार्टमेंटल स्टोर्स, बैंक्स और निजी बैंकों के बाहर गार्ड्स के लाइसेंस की तस्दीक की गई। असिस्टेंट कमिश्नर की जानब से निजी सिक्योरिटी कंपनी के दफातर की भी इंस्पेक्शन, दफातर में मौजूद स्टाफ और कंपनी सर्टिफिकेट का जायजा लिया गया। शहरी घर या कंपनी में हमेशा वेरिफिकेशन के बाद ही गार्ड रखें। DC इस्लामाबाद गार्ड्स और कंपनीज की वेरिफिकेशन शहर भर फवक्त की जाती है। इरफान मेमन, शहर में गैर कानूनी असले की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं दी जा सकती।
ضلع انتظامیہ اسلام آباد کی کامیاب اوپن ڈور پالیسی کے ثمرات خبر شامل کرتے اسلام آباد سے بیورو چیف سید علی قریشی کی رپورٹ کے مطابق ڈی سی اسلام آباد سے ملاقات کے دوران سائلین کے متعدد کیسز موقع پر خل شہریوں کی جانب سے شکایات پر ڈی سی کی ماتحت سٹاف کو فل فور ہدایات شہریوں کی تجاوزات پر وفاقی دارالحکومت میں بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن شہریوں کی نشاندہی پر تجاوزات کے خلاف آپریشنز کا انعقاد شہریوں کی نشاندہی انسداد گداگری مہم میں معاون ثابت یومیہ کھلی کچہری میں ڈی سی اسلام آباد کی جانب سے بلا تفریق کاروائیاں کھلی کچہری کا انعقاد ضلع انتظامیہ کے تمام دفاتر میں کیا جائے گا عرفان میمن شہریوں کے مسائل کو سنتے ہوئے فل فور متعلقہ سٹاف سے جواب طلب کیا جائے گا۔ چوبارہ سے رپورٹ کر رہے ڈسٹرکٹ رپورٹر عمیر حسن اوان سنگین مقدمات میں مطلوب ملزم اشتہاری گرفتار لیا ایس ایچ او تھانہ چوبارہ مزمل حسین کی زیر نگرانی پولیس نے کارروائی عمل میں لائی۔ ایس ایچ او چوبارہ مزمل حسین کا مزید کہنا تھا کہ عوام کا تحفظ میری اولین ترجیح ہے، قانون شکن عناصر کی بہکونی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے، سائلین کے لیے میرے دروازے کھلے ہیں۔ اوکاڑہ سے حسن جنید کی رپورٹ اوکاڑہ فیصل آباد پر 2 کاروں میں تصادم 3 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ابتدائی طبی امداد کے بعد ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل اوکاڑہ فیصل آباد پل پر 2 کاروں میں تصادم 3 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ابتدائی طبی امداد کے بعد ڈی ایچ کیو اسپتال منتقل اطلاع ملنے پر موٹر بائک سروس ایمبولینس اور ریسکیو وہیکل فوراً جائے حادثہ پر پہنچ گئی۔ حادثے میں 3 بچوں سمیت 5 افراد زخمی ہو گئے۔ ریسکیو ٹیموں نے زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد اسپتال منتقل کر دیا۔ اوکاڑہ سے حسن جنید کی رپورٹ کے مطابق لیسکو کینٹ ڈویژن اوکاڑہ کا رینجرز اور پنجاب پولیس کے ہمراہ بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف گرینڈ آپریشن انجینئر سید قربان علی شاہ انجینئر رانا عرفان علی کی واضح ہدایات کی روشنی میں بجلی چور اور نادہندگان کے خلاف مؤثر کارروائی عمل میں لائی گئی۔ میاں محمد فاروق ڈپٹی مینیجر آپریشن لیسکو کینٹ ڈویژن اوکاڑہ کی قیادت میں ایس ٹی او منظور حسین ریند بلوچ نے پاکستان رینجرز پنجاب پولیس اور لیسکو کی ٹیم کے ہمراہ ایک منظم اور کامیاب آپریشن انجام دیا۔ سب سے پہلے 31 4L میں چھاپا مارا گیا، جس کے بعد 32 4L 34 4L 43 4 اور دیگر علاقوں میں چھاپے مارے، جس میں 7 ٹیوب ویل نادہندگان کے ٹرانسفارمرز ہٹائے، 14 ٹیوب ویل مالکان کے گھریلو میٹرز منقطع، 3 ڈیڈ ڈیفالٹر سالٹ کے میٹرز ہٹائے اور متعدد کارروائیاں کی گئی۔ ایس ڈی او اس موقع پر منظور حسین ریند بلوچ کا کہنا تھا کہ بجلی چور اور نادہندگان نہ صرف قومی وسائل کو نقصان پہنچا رہے ہیں بلکہ ریاست پاکستان کے مجرم ہیں، ان کے خلاف سخت کارروائی کی جا رہی ہے اور کسی بھی مجرم کو معافی نہیں دی جائے گی۔ قصور سے حافظ عاقب علی منصب ایڈوکیٹ گرفتار منشیات فروش کی رپورٹ کر رہے ہیں تھانہ کنگن پور پولیس نے ایس ایچ او محمد اسلم بٹی کی سربراہی میں کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش عمران رحمان عرف مانی میو کو گرفتار کر لیا۔ پولیس ترجمان کے مطابق ملزم مانی میو کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی 1 کلو آئس ہیروئن برآمد کی گئی، جبکہ ملزم عرصہ دراز سے منشیات کا مکروہ دھندا کر کے نوجوان نسل کو تباہ کر رہا تھا۔ تھانہ کنگن پور پولیس نے ڈی پی او محمد عیسیٰ کی ہدایت پر ملزم کو اسپیشل ناکہ بندی سے گرفتار کیا۔ معمولی ترکرامی سابق ایس ایچ او انچارج بابو سابو چیک پوسٹ انسپکٹر سیف اللہ نیازی موٹر مکینک کی فائرنگ سے جاں بحق، پولیس نے ملزم کو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں بیورو چیف امجد خاشمی سے۔ جی امجد بتائیے گا۔ جی بالکل، شیرہ کوٹ میں رہائش پذیر انچارج بابو سابو چیک پوسٹ انسپکٹر سیف اللہ نیازی کو ان کے کرایہ دار نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ ابتدائی معلومات کے مطابق سیف اللہ نیازی کی اپنے کرایہ دار عدیل سے طلاق کلامی اور گالم گلوچ ہوئی، جس پر طیش میں آ کر ملزم عدیل نے انسپکٹر سیف اللہ نیازی کے پسٹل سے ہی اسے 3 گولیاں مار دیں جو ان کے سینے اور پیٹ میں لگیں، جس سے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے سیف اللہ نیازی موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ ملزم کے مطابق مقتول سیف اللہ نیازی آئے روز اس سے بدتمیزی اور گالم گلوچ کرتا رہتا تھا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ڈولفن پولیس نے موقع پر پہنچ کر ملزم کو اسلحے سمیت گرفتار کر لیا۔ اس موقع پر ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران نے جائے حادثے کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ جائے حادثے سے تمام شواہد اکٹھے کر لی ہیں، مزید کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے۔ جی عدیل اے کون جنوں ماریا تو؟ سیف اللہ نیازی انسپیکٹر ہے۔ سیف اللہ نیازی انسپیکٹر ہے نے؟ تسی کیوں ماریا اینو؟ تنگ آئے بے ڈیلی ماں بہن کنیاں کو گالاں کڈنے تانوں دس نہیں سکدے۔ پستول کتوں لے کے آیا تو؟ انہاں دے اتوں لے کے آیا۔ انہاں دے لے کے آیا تھا؟ اچھا، بڑے پریشان ڈیلی ایسا کوئی۔ تیرا نام کی ہے؟ عدیل۔ کیڑی جگہ رہائش؟ اپنے تھلے 100 فٹ روڈ۔ خبر شامل کرتے ہیں نصیر آباد سے ہمارے نمائندے شراز علی تنیو کی رپورٹ کے مطابق جے یو آئی تلکا نصیر آباد کی جانب سے گل محمد انقلابی، قاری محمد عثمان مغیری، عبد الرحمان وحیچو، شہری اتحاد نصیر آباد کے رہنما عنایت تنیو اور دیگر کی رہنمائی سے پورے ضلع کمبر شداد کوٹ میں بڑھتی ہوئی بد امنی، پانی، بجلی، گیس سمیت مختلف مسائل کے خلاف ٹیلی فون ایکسچینج سے تلکا پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ رہنماؤں نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نصیر آباد سمیت ضلع کمبر شداد کوٹ میں ہر روز بد امنی پر اضافہ ہو رہا ہے۔ صرف ایک دن
पहले नसीराबाद शहर में 3 वारदातें हुई हैं। इस दिन ही कंबर शदाद कोर्ट में मोटरसाइकिल न देने और मजामत करने पर एक नौजवान कत्ल हो गया। जिला और नसीराबाद पुलिस मत्ताखोरी पर रुकी हुई है। बिजली के खतरात बहरान पैदा कर रहे हैं। पीने के पानी की सख्त खोट हो रही है। सुई गैस की इजाफी लोड शेडिंग्स ने जीना मुहार कर दिया है। हमारा मुतालबा है कि जिला कंबर शदाद कोर्ट तहसील नसीराबाद के साथ पूरी सिंध में अमन व अमान की सूरत हाल पैदा की जाए। गैस, बिजली, पानी और दीगर मसाइल को खत्म किया जाए। मसाइल खत्म नहीं किए गए तो हम एहतजाज का दूसरा रास्ता अख्तियार करेंगे। अब खबर शामिल करते बंगला गोगेरा से, जहां हमारे नुमाइंदे राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक थाना बंगला गोगेरा में खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में डीपीओ राशिद हदायत ने अवामुन्नास की शिकायत सुनी और इनका फौरी हल किया। खुली कचहरी में इलाके भर से सियासी, समाजी, मजहबी लोगों ने शिरकत की। खुली कचहरी में सिटी प्रेस क्लब गोगेरा के सदर तमाम ओहदेदारान ने शिरकत की। खुली कचहरी का मकसद लोगों को इनकी दहलीज पर इंसाफ देना है। खुली कचहरी डीपीओ राशिद हदायत का कहना था कि आज आपने बंगला गोगेरा में लगाई है, क्या मकसद है खुली कचहरी का? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये वो हुकूमत पाकिस्तान का, हुकूमत पंजाब का, ऑनरेबल सीएम साहबा का, आईजी साहब का वो विजन है, उनकी तरजीहात हैं कि अफसरान जो है वो अपने दफातर से बाहर निकलें, अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलें, पब्लिक के डोर स्टेप पर जाकर, दहलीज पर जाकर उनमें घुल मिल कर पुलिसिंग का एक ऐसा निज़ाम वज़ा करें जिसमें लोगों को एतमाद भी हो, अकाउंटेबिलिटी भी पुलिस पर हो, चेक एंड बैलेंस भी हो, लोगों के मसले मसाइल भी हल हों, क्राइम फाइटिंग भी हो। उसी जज्बे के तहत हम आए हैं, लोगों की बातें सुनी हैं, मौके पर हमने हल के लिए इंस्ट्रक्शन भी जारी की हैं। इसका फॉलो अप मैकेनिज़्म भी है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि तमाम शिकायत का अजाला भी हो और सर्विस डिलीवरी में मज़ीद बेहतरी लेके आएँ। अच्छा सर, ये भी बताइएगा कि कुछ लोग ऐसे हैं जो मुतलका SHO से घबराते हैं और वो आपसे डायरेक्ट मिलना चाहते हैं। क्या आपके दफ्तर में भी कचहरी, खुली कचहरी का जो प्लान आपने किया हुआ है? जी, मेरे दफ्तर में रोज़ाना की बुनियाद पर खुली कचहरी होती है, ओपन डोर पॉलिसी है, बग़ैर चिट के, सिफारिश के, किसी रेफरेंस के बगैर तमाम ऑनरेबल सिटीज़न उकाड़ा के जो है मेरे दफ्तर में आके मिल सकते हैं। उनका कोई भी इशू हो वो एड्रेस करवाने के लिए। अच्छा सर, हमारा सहाफ़ी भाइयों का एक आपसे सवाल है। जब भी कोई इस तरह का इवेंट होता है तो हमें यहाँ पे मैसेज एक दिया जाता है कि सहाफ़ी भाई जो हैं वो यहाँ पे आएँ। तो जब सर हम यहाँ पे आते हैं, हम लोगो लेके भी आते हैं, तो हमें ना तो कोई वीडियो बनाई देने जाती है और ना ही कोई पिक्चर बनाने दी जाती है। आप मेरे से बात भी कर रहे हैं सर, थैंक यू सर। डिस्ट्रिक्ट रोपर जंगीर अली आबड़ू गोट की मीरपुर मथैरो गवर्नमेंट लोअर सेकेंडरी स्कूल वागनी से उस्ताज़ा का तबादला तदरीसी निज़ाम धर्म पर हम तलबा की चीहो पुकार। इंतजामिया ने बच्चों का मुस्तकबल दाव पर लगा दिया। तफसीलात के मुताबिक मीरपुर मथैरो के मज़ाफ़ाती इलाके वागनी के गवर्नमेंट लोअर सेकेंडरी स्कूल से 6 उस्ताज़ा के तबादले के बाद स्कूल में सिर्फ 2 उस्ताज़ा रह गए जो 250 तलबा की तालीम और तदरीस के लिए काफ़ी हैं। इंतजामिया के गैर रसूली फैसले से बच्चों का मुस्तकबल दाव पर लग गया। गवर्नमेंट लोअर सेकेंडरी स्कूल वागनी के 250 तलबा उस्ताज़ा के तबादले स्कूल में उस्ताज़ा की कमी के खिलाफ एहतजाज करते हुए कहने लगे कि तलबा के मुस्तकबिल से खलवाड़ बंद किया जाए। ऐसे इकदाम से तदरीसी अमल ठप होकर रह गया है। आला हुकाम मामले का फिलफोर नोटिस लेकर हमारे स्कूल में उस्ताज़ा की तादाद मुकम्मल कराएं, बसूरत दीगर तलबा सख्त एहतजाज करने पर मजबूर होंगे। समंदरी में वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज के सुतरा पंजाब के विजन के मुताबिक ऑपरेशन क्लीन अप जारी। असिस्टेंट कमिश्नर उस्मान सिकंदर की हदायत पर MOR ज़ाहिद फरीद की ज़ेर निगरानी तजावीज़ात के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी। समंदरी वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज के सुतरा पंजाब प्रोग्राम के विजन के मुताबिक क्लीन अप ऑपरेशन जारी। असिस्टेंट कमिश्नर उस्मान सिकंदर की हदायत पर MOR ज़ाहिद फरीद की तजावीज़ात के खिलाफ भरपूर कार्रवाइयाँ जारी। शहर के बाज़ारों में दुकानदारों ने पुख्ता थड़े बना रखे हैं। MRO ज़ाहिद फरीद के मुताबिक वारनी के बाद मुख्तलिफ बाज़ारों में काम तजावीज़ात को मसमार कर दिया गया। वज़ीर आला पंजाब मरगन नवाज शरीफ के सुतरा पंजाब प्रोग्राम को कामयाब बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाए जाएंगे। शहर की खूबसूरती और सफाई की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए दिन रात जदोजहद जारी है। तजावीज़ात ने बाज़ारों में से गुजरना नामुमकिन बना दिया था। दुकानदारों ने फुटपाथ और सड़क पर कब्जा जमा रखा था। अंदरून शहर और गिरदनवाज से तजावीज़ात का खात्मा अवलीन तरजीह है। खबर शामिल करते मटियारी से हमारे नुमाइंदे राना नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक SSP मटियारी फैसल बशीर मेमन ने जिला भर में क्राइम पे कंट्रोल करने, अमन मान बहाल रखने के लिए SSP ऑफिस मटियारी में अहम मीटिंग का इनेकाद किया। मीटिंग में ऑफिस सुपरिटेंडेंट, SHOs इंचार्ज, CIA, DIB इंचार्ज और रीडर ने शिरकत की। मीटिंग में SSP मटियारी फैसल बशीर मेमन ने जिला में अमन मान की सूरत हाल, जराइम के अदाद-ओ-शुमार और पुलिस की कारकर्दगी का जायजा लिया। SSP मटियारी ने SHOs को IR लिस्टेड मंशियात पेडल्स और दीगर जराइम पेशा अनासर के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन करने के अहकाम जारी किए। SSP मटियारी फैसल बशीर मेमन ने SHOs को IGP सिंध गुलाम नबी मेमन के जारी करदा अहकाम सुनाए और अमल दरामद के लिए सख्त हदायत जारी की। IGP सिंध की जानिब से जारी करदा हदायत की रोशनी में तमाम SHOs को सख्ती के साथ पाबंद किया गया। स्ट्रीट क्राइम, चोरी, मोटरसाइकिल स्नैचिंग, रॉबरी, हंस केसेस के वाकयात के मुकदमात को बर वक्त अंदराज करें। डेली बेसिस पे जिला बहर में अहम पॉइंट्स, दाखिली खारजी पॉइंट पर स्नैप चेकिंग करें। ट्रैफिक
कवानीन की पासदारी को यकीनी बनाएं। बगैर लाइसेंस के व्हीकल चलाने, बगैर हेलमेट के मोटरसाइकिल चलाने वालों, व्हीकल पे फैंसी फेक नंबर प्लेट, ब्लू लाइट्स, फ्लैश लाइट्स इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई मजीद तेज करें। SSP मटियारी ने दौरान मीटिंग कहा कि अवामी खिदमात अवलीन तरजीहात में शामिल की जाए और कानून की बरादस्ती कायम की जाए। जराइम में मतलूब इश्तहारी और रूपोश मुलजमान जल्द अज जल्द गिरफ्तार किए जाए। मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई मजीद तेज की जाए। जिला मटियारी में अंदराज शुदा केसेस की अच्छी तरह इन्वेस्टिगेशन की जाए और मुलजमान को इज्जत माबाद कोर्ट से सजा याफ्त करवाया जाए। SSP मटियारी। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान की रिपोर्ट के मुताबिक सोशल वेलफेयर कॉम्प्लेक्स बक्कर में दफ्तर सूबाई मुख्तसर पंजाब के किरदार और अवाम और नास को फराहम करदा सर्विस बारे खसूसी आगाही सेशन मुनक्कद किया गया। आगाही सेशन में सूबाई दफ्तर मुख्तसर पंजाब की सरमायाकारी महकमा जात से मुतल्लक शिकायत, इनके फौरी हल के तरीकाकार के हवाले से शुरा को आगाह किया गया। इस मौका पर कंसल्टेंट दफ्तर सूबाई मुख्तसर पंजाब रीजनल ऑफिस डॉक्टर खालिद हुसैन बलोच ने सेशन के शुरा से खिताब करते हुए कहा कि सरकारी महकमा जात से मुतल्लक शिकायत के हल के लिए दफ्तर सूबाई मुख्तसर पंजाब एक फ्री और सस्ता जरिया है। उन्होंने कहा कि आगाही सेशन का बुनियादी मकसद अवाम और नास में दफ्तर सूबाई मुख्तसर पंजाब के किरदार अफादियत बारे ज़्यादा से ज़्यादा आगाही आम करना है ताकि अवामी मसाइल बिला ताख़ीर हल हों। इस मौका पर डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल मलक मुश्ताक हुसैन और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। कंसल्ट सूबाई दफ्तर मुख्तसर पंजाब डॉक्टर खालिद हुसैन बलोच ने शुरा को आगाह फराम करते हुए कहा कि बताया कि मुख्तसर पंजाब की मुफ्त हेल्पलाइन 1050 24 घंटे हफ्ते के 7 दिन अवाम और नास की शिकायत के अंदराज और उनके मामलत के लिए दस्तयाब है। इस मौका पर नुमाइंदा दफ्तर मुख्तसर पंजाब बक्कर ने सामाईन को दफ्तर मुख्तसर पंजाब से रुजू करने के लिए फ़ोन नंबर्स और दफ्तर के पता नासर हस्ताल जंग मोड़ बक्कर पर भी रब्ता किया जा सकता है। बक्कर से हमारे ब्यूरो चीफ मलिक रिजवान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ और DPO शहजाद रफीक अवान का सिविल क्लब का दौरा, जिसका बुनियादी मकसद क्लब में मौजूद सहूलियात और उनकी बेहतरी के लिए ज़रूरी इक़दाम को असर नो तश्कील देना है। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अशरफ ने मुतल्लिक़ अफसरान को हदायत जारी की कि टेनिस कोर्ट की हस्ताहाली की दुरुस्तगी, फर्श की मरम्मत, लाइन मार्किंग और नेटवर्क की तब्दीली की जाए। उन्होंने सिविल क्लब की मजमूई खूबसूरती को बेहतर बनाने के लिए भी हदायत जारी की। डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि ज़िले के नौजवानों को सेहतमंद सरगर्मियों की तरफ राग़िब करने के लिए खेलों की सहूलियात को बेहतर बनाने पर ख़ुसूसी तवज्जो मरकूज़ की जा रही है। खबर शामिल करते हैं UC 16 काफ कॉलोनी, UC 31 फैज़बाग, UC 32, UC 70 सराय सुल्तान लंडा बाजार, UC 183 जल्लो से, जहां पर CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज का PSER प्रोग्राम कामयाबी से जारी है। इस मौका पर UC 16 काफ कॉलोनी के सेक्रेटरी तारक महमूद, UC 31 के सेक्रेटरी खालिद हसन सिद्दीकी, मोहम्मद आबद, UC 70 के सेक्रेटरी सैयद सईद अहमद शाह और UC 183 जल्लो के सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद शकील ने हमारे ऑन न्यूज़ के नुमाइंदे आतिफ भट्ट से खसूसी गुफ्तगू की है। आइए देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान आतिफ भट्ट ऑन न्यूज़ से। इस टाइम हम मौजूद हैं UC 31 फैग लाहौर में। हमारे साथ मौजूद हैं सेक्रेटरी खालिद हसन सिद्दीकी साहब, आबिद साहब। इनसे पता करते हैं जो CM पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहब का प्रोग्राम है PSER, अभी तक कितनी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम खालिद साहब। वालेकुम अस्सलाम सर, टाइम देने का शुक्रिया। उसके बाद आप ये जो CM पंजाब का प्रोग्राम है PSER, अभी तक इसकी कितनी रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं? तकरीबन 550 के करीब रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं। अच्छा, इसमें हमने मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में इंटरव्यूज़ किए हैं। कुछ OPT का मसला आ रहा है, कुछ ऐप का मसला आ रहा है, वो बताइएगा हमारे नाज़रीन। बिल्कुल OTP का मसला आ रहा है और सुबह से हमारे पास से तकरीबन जो है 15 से 20 जो कस्टमर हैं वो इस तरह वापस जा चुके हैं। अच्छा, आप थोड़ा उनको आगाह किया करें कि ये 3 बजे के बाद ऐप जो है बिल्कुल ठीक तरीके से चलती, ताकि वो अपना इंदराज करवा सकें। जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम अपने नाज़रीन को बताते चलें कि जब तक आप PSER प्रोग्राम में अपना डेटा रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएंगे, जो बकिया प्रोग्राम है पंजाब हुकूमत के, जिस तरह किसान कार्ड, हिम्मत कार्ड, सोलर पावर पैनल प्रोग्राम, अपनी छत अपना घर, आप उसमें एंटर नहीं हो सकते। उसके बाद हम पता करते हैं खालिद साहब से कितनी काविश है आपके जो एडमिनिस्ट्रेटर साहब हैं, डिप्टी डायरेक्टर साहब हैं, आपको कैसे आगाह करते हैं कि आपने आवाम के साथ किस तरह पेश आना है। सर, उन्होंने फ्लैक्सेस वगैरह लगवाई हैं, बैनर्स हैं, इश्तिहारी मुहिम भी चल रही है टेलीविज़न पे। उसके अलावा मोबाइल पे मैसेजेस आ रहे हैं और मसाजिद में हमने ऐलान भी करवाए हैं इस हवाले से। इंशाअल्लाह ताला आपको उम्मीद है ये रमज़ानुल मुबारक में जो गरीब आवाम है उसको उसका हक मिलेगा इंशाअल्लाह जी, इंशाअल्लाह। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं।
عابد صاحب آپ بھی کچھ بتائیں، ماشاءاللہ بڑے سینئر سیکرٹری ہیں آپ بتائیے گا. آپ ماشاءاللہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، آپ لوگ محنت دن رات کر رہے ہیں. جہاں پہ آپ کی ڈیوٹی 3 بجے تک ہوتی تھی، الحمدللہ ہم نے دیکھا ہے آپ 6-7 بجے تک بیٹھے رہتے ہیں. ہاں جی ہماری پوری کوشش ہے جس میں زیادہ سے زیادہ لوگوں کی ہم انٹری کر سکیں تاکہ وہ مستفید ہو سکیں، تاکہ لوگوں کو اس کا فائدہ حاصل ہو. ہمارے ساتھ موجود تھے UC 31 فیگ باغ لاہور سے خالد صاحب، عابد صاحب بڑے سینئر سیکرٹری ہیں، بڑی خدمات ہیں ان کی. اللہ پاک اس پروگرام کو کامیاب بنائے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ، UC 31 فیگ باغ لاہور. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عاطف بٹ آن نیوز سے. اس ٹائم ہم موجود ہیں UC 183 جلو. ہمارے ساتھ سیکرٹری چودھری محمد شکیل صاحب موجود ہیں. ان سے پتہ کرتے ہیں جو CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا پروگرام ہے PSER، ابھی تک یہ کتنی رجسٹریشن کر چکے ہیں. السلام علیکم شکیل صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم بٹ صاحب ہم 750 انٹریاں اب تک چیک کر چکے ہیں آپ. اور یہاں پہ اگر یہ 2 دن آپ کو میں پرابلم بتا رہا ہوں، اگر یہ نہ آئیں تو میرے حساب سے میری 2000 انٹریاں ہو چکی ہوتی ہیں. سب سے پرابلم آ کیا رہی ہے شکیل صاحب؟ یہ ایک تو کوڈ جو ہے نا ویریفائڈ نہیں ہوتا، ٹھیک ہو گیا. نمبر 2، کوڈ جنریٹ بہت دیر سے ہوتا ہے. اچھا، آپ نے کوئی افسران بالا کو کوئی کمپلین کی ہے اس کے بارے میں؟ جی ہمارا گروپ بنا ہوا ہے، ہم اس میں بار بار کمپلین کرتے ہیں، اور لیکن جو ہے نا یہ ہمیں بڑا مسئلہ. اچھا، میں نے کئی یونین کونسل کا وزٹ کیا ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ یہ 3 بجے کے بعد ایپ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے. آپ اگر لوگوں کو 3 بجے کے بعد کا ٹائم دے وہ ٹھیک نہیں، آپ 3 بجے آئیں، آسانی سے آپ اپنی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں. یہ کچھ جو انٹریاں ہو رہی ہیں یہ 3 بجے کے بعد ہی تقریباً ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ 3 بجے کے بعد ہی ہو رہی ہیں. جو اگر مثال کے طور پہ یہ جو ہمیں مسئلے آ رہے ہیں، کوڈ دیر سے آنا، ٹھیک ہے نا جی، یہ سب سے بڑی بات یہ ہے سر کہ مجھے نا ایک چیز کی تکلیف ہے جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. یہ کہ دہاڑی دار دبکا جی جو اپنی دیہڑی توڑ کے آ کے لائن میں لگتا ہے، جب اس کا کام نہیں ہوتا اسے کہتے ہیں کہ کل اب آ جائیں، تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتا ہے کہ یہاں سے پتہ نہیں کیا پورا دن ملنا کہ نہیں ملنا، لیکن میری ایک دیہڑی ٹوٹ گئی. اچھا، اس کے بعد بتائیں کتنا عمل دخل ہے آپ کے افسران بالا، جس طرح آپ کے ایڈمنسٹریٹر صاحب ہیں پرویز جتھول صاحب، اس کے بعد ماشاءاللہ بہت اچھے انسان ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب عمر بشیر صاحب. کتنی کاوش ہے، کیسے آپ کو سمجھاتے ہیں کہ آپ نے زیادہ سے زیادہ کام کرنا ہے؟ جی چودھری پرویز صاحب ہمارے بہت ہی اعلیٰ ایڈمنسٹریٹر، اور ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب ایک اعلیٰ انسان، ٹھیک ہے نا. اللہ تعالیٰ نے کوئی زندگی دے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب کو. میں تو کہتا ہوں کہ میری جتنی سروس ہے نا، جب تک میں ہوں یہ ڈپٹی ڈائریکٹر یہی رہیں. ٹھیک ہو گیا نا جی، بڑے اچھے ہیں. اور میری پرویز صاحب کے ساتھ بھی دعائیں ہیں. وہ ایسا بندہ کہ جتنے سیکٹریاں ان کے ساتھ وہ بھائیوں کی طرح چلتا ہے، اور اس میں افسروں جیسا گمان نہیں ہے. تو وہ بہت زیادہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمارے ساتھ بار بار رابطہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، کہ آپ کو کیا پرابلم آ رہی ہے. اچھا، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو امید ہے جس طرح رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، پاک مہینہ آ رہا ہے، یہ لوگ مستفید ہو سکیں گے انشاءاللہ جی. یہ میڈم مریم نواز نے جو بھرتی کی ہے یہ اسی لیے کی. اچھا، میں آپ کو ایک بات بتا چلوں، اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے، ابھی بھی یہ دیکھیں لوگوں کا رش ہے ماشاءاللہ. یہاں پہ یہ دیکھیں لوگ رجسٹریشن اپنی کروا رہے ہیں. ہاں جی یہاں پہ لوگ موجود ہیں. پریشانی تو ہے لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جلدی سے جلدی یہ حل ہو جائے گی اور زیادہ سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں گے. ہمارے ساتھ شکیل صاحب موجود تھے UC 183 جلو سے. بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے بتایا کہ جو ہمارے افسران بالا ہیں وہ میں ہدایت کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ آپ نے پیار سے پیش آنا ہے. اللہ پاک اس پروگرام کو جو CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا پروگرام ہے کامیاب بنائے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ آن نیوز جلو UC 183 لاہور. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عاطف بٹ آن نیوز سے. اس ٹائم ہم موجود ہیں اوقاف کالونی یونین کونسل 16 32 چوک لاہور. ہمارے ساتھ سیکرٹری محمد خان صاحب اور طارق محمود صاحب موجود ہیں. ان سے پتہ کرتے ہیں جو CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا PSER پروگرام ہے ابھی تک انہوں نے کتنی رجسٹریشن کر چکے ہیں. السلام علیکم طارق صاحب. جی وعلیکم السلام. اچھا سر، شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا. اس کے بعد ابھی تک آپ
کتنی رجسٹریشن کر چکے ہیں اس کی؟ جی بٹ صاحب، سب سے پہلے تو آپ کی مہربانی، شکریہ، آپ ہمارے پاس آئے، ہماری آپ رہنمائی کرتے رہتے ہیں، آپ آتے رہتے ہیں. سب سے پہلے ہم تو آپ کا اور آپ کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہیں. تو اس کے بعد یہ پروگرام جو ہے وہ 3 ماہ سے چل رہا ہے محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب صاحبہ کا، اور ہمارے پاس جو ہے وہ رجسٹریشن تقریباً 930 ہو چکی ہے اور الحمدللہ جاری اور ساری ہے. اور دوسرا کہ ہمارے سابق چیئرمین چودھری خالد محمود انور صاحب اور تمام جو ان کی ٹیم ہے وہ بھی ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کر رہے ہیں، اور اس وجہ سے ہمارے پاس ماشاءاللہ کافی رش رہتا ہے. ابھی بھی دیکھیں وہ اچھا کافی طارق لوگ بیٹھے بھائی، ہیں. میں مختلف یونین کونسل کا وزٹ کر چکا ہوں، اس میں کچھ پرابلم آ رہی ہے رجسٹریشن میں، او پی ٹی اوپن نہیں ہوتی ہے. یہاں پہ بھی کوئی ایسی پرابلم چل رہی ہے؟ جی اس سلسلے میں جو ہے نا یہ بہت زیادہ مسئلہ ہو رہا ہے، بہت سلو ہے، لیکن الحمدللہ ٹائم تو لگتا ہے، پھر بہرحال چل رہا ہے آہستہ آہستہ. اچھا، آپ جو سائل آتا ہے اس کو بتاتے ہیں کہ جب تک آپ یہ PSER جو CM پنجاب کی کاوش ہے اس پروگرام میں رجسٹریشن نہیں کرواتے، جس طرح بقیہ پروگرام ہے پنجاب حکومت کے، جس طرح کسان کارڈ ہے، ہمت کارڈ ہے، سولر پینل ہے، اپنی چھت اپنا گھر ہے، بینظیر انکم سپورٹ اسکیم ہے، اس میں آپ انٹر نہیں ہو سکتے جب تک آپ اس میں رجسٹریشن نہیں کروائیں گے. جی یہ بات ہم تقریباً سبھی کو بتا رہے ہیں، اور وہ ہمارے سامنے وہ فلیکس بھی لگی ہوئی ہے جس کا ہم حوالہ بھی دیتے ہیں، اور لوگوں کو اکثر یہ کہتے ہیں کہ جن سے پڑھیں، اس میں ساری سہولتیں ہیں جتنی بھی لکھی ہوئی ہیں، جب آپ رجسٹرڈ ہوں گے تو یہ سہولتیں آپ کو ملیں گی. تو اس وجہ سے لوگ بھی ماشاءاللہ کافی آ رہے ہیں، تعاون بھی کر رہے ہیں. اچھا ماشاءاللہ، کیسا ان کا عمر بشیر صاحب جو آپ کے ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں، کیسی کاوش ہے ان کی، کیسے آپ کو بریف کرتے ہیں؟ آپ کے لوگوں کے ساتھ آپ نے اس طرح پیش آنا ہے، ان کے مسئلے حل کرنے ہیں، کیسے بریف کرتے ہیں آپ کو؟ جی ماشاءاللہ ہمارے ایڈمنسٹریٹر جناب عمر بشیر صاحب ماشاءاللہ بہت اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے. وہ ہر روز ہم سے رپورٹ بھی لیتے ہیں، صبح فرسٹ ٹائم آتے بھی میسج کرتے ہیں. جب ہم یہ کلوز کرتے ہیں تقریباً 4-4:30 بجے تو اس وقت بھی وہ ہم سے رپورٹ لیتے ہیں، اور پورا وہ اس کی تصویر سینڈ کرتے ہیں ہم ان کے سٹاف کو. انشاءاللہ تعالیٰ یہ پروگرام کامیاب ہوگا. انشاءاللہ یہ بہت کامیاب ہوگا. پچھلی دفعہ بھی جو میڈم صاحبہ نے راشن دیا تھا، اور اس دفعہ بھی انشاءاللہ لوگ جو ہیں ان کو ملے گا، اور ہماری دعا ہے کہ انشاءاللہ یہ جاری اور ساری رہے اور لوگوں کو یہ سہولتیں ملیں. ہمارے ساتھ UC 16 اوقاف کالونی بتی چوک لاہور سے طارق صاحب موجود تھے، سیکرٹری. بڑی اچھی باتیں کی انہوں نے بتایا جو ہمارے ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب ہیں عمر بشیر صاحب، بڑی کاوش ہے ان کی، بڑے پیار سے پیش آتے ہیں اور موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ نے سائل کے ساتھ ایسے پیش آنا ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح پچھلے رمضان المبارک میں لوگوں کو ریلیف ملا تھا، اس دفعہ اس سے بڑھ کے ملے گا. جو CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کی کاوش ہے، اللہ پاک اس پروگرام کو کامیاب بنائے تاکہ عام عوام کو اس کا حق مل سکے. کیمرہ مین تنویر احمد کے ساتھ عاطف بٹ، آن نیوز، UC 16 اوقاف کالونی بتی چوک لاہور. السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان عاطف بٹ، آن نیوز سے. اس ٹائم ہم موجود ہیں سرائے سلطان لنڈا بازار UC 70. ہمارے ساتھ سعید احمد شاہ صاحب موجود ہیں، سیکرٹری یونین کونسل کے. ان سے پتہ کرتے ہیں جو CM پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ کا پروگرام ہے PSER، ابھی تک یہ کتنی رجسٹریشن کر چکے ہیں. السلام علیکم شاہ جی. السلام علیکم جی. جی شاہ جی، کتنی رجسٹریشن ہو چکی ہے ابھی تک؟ 540 کے قریب ہے میرے خیال. اچھا 500، بڑا سلو چل رہے ہیں شاہ جی. وہ کام ایسے ہے کہ پہلے جو انٹری ہوئی ہیں تو دوبارہ لوگ وہی آ رہے ہیں. اچھا، وہ آتے ہیں تو پہلے ان کی آلریڈی ہوتی ہے. اس میں پرابلم آ رہی ہے کہ اگر گھر میں ایک موبائل ہے تو وہ اس پہ انٹری کرا دیتا، دوسرے کا کسی کا نہیں ہوتا. بے فارم کی کمی ہے. میں نے سنا ہے اس کا OPT کا بھی مسئلہ آ رہا ہے، ایپ بڑی بیزی جا رہی ہے. ایسے ہی ہے. ڈیتھ سرٹیفکیٹ کئیوں کی فوت ہوئی ہے، ڈیتھ سرٹیفکیٹ نہیں بنے ہوئے، وہ بیوہ شو نہیں ہوتی. اس میں کافی باتیں ہیں. تو آپ لوگوں کو گائیڈ کیا کریں، یہ 3 بجے کے بعد آئیں، بالکل اوپن ایپ ہوتی ہے. نہیں 3 بجے کے بعد کیوں آئیں یہ 3 بجے بعد آپ نے 9 بجے سے لے کے 4 بجے اپنے افسرانے بالا سے بات کی ہے، کمپلین کی ہے ان کو؟ کس چیز کی؟ ہاں یہ چیزیں ان کے علم میں ہیں. ان کو ہم نے پہلے بھی کہا کہ یہ جو پرابلم آ رہی ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ صاف کریں گے. ہم نے مسجدوں میں اعلان کروا رہے ہیں، باہر لوگوں کو کنوے کر رہے ہیں، موٹیویٹ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ اس دفعہ رمضان المبارک میں پیکیج اچھا ملے گا انشاءاللہ. ہاں جی، وہ کہہ رہے ہیں کافی پیکیج ہے. یہ تو کیسا پروگرام ہے یہ؟ اچھا پروگرام ہے. دیکھیں اچھا میں ایک بات بتاؤں، آپ اپنے ناظرین کو بتایا کریں، ہمارے توسط سے بتایا کریں، جب تک آپ PSER میں اندراج نہیں کروائیں گے، بقیہ جو پروگرام ہے آپ کے، جس طرح ہمت کارڈ، کسان کارڈ، اس کے بعد سولر پینل، اپنی چھت اپنا گھر، آپ اس میں اندراج نہیں کروا سکتے جب تک آپ PCR میں اپنی رجسٹریشن نہیں کروائیں گے. بالکل یہ چیزیں ہم نے ان کو آگاہ کر رہے ہیں، مسجدوں میں اعلان کر رہے ہیں، بینر بھی لگوائے ہوئے ہیں.
सभी ये हमारे साथ ताउन कर रहे हैं, काफ़ी आ रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यही है कि जिनका, अच्छा इसमें एक और भी प्रॉब्लम है कि घर में कोई फोत हो गया है, उसकी एंट्री नहीं हुई, वो बेवाशो नहीं हो रही, उसकी कबाहत है। और जो जिसकी शादी नहीं हुई उसका भी नहीं हो रहा, वो बड़ी है, वो घर में उसका सरबराह बाप भी फोत होगा, मदर भी फोत होगी, लेकिन उसकी एंट्री नहीं हो रही क्योंकि वो सरबराह नहीं आ रही। अच्छा, आपके माशाल्लाह डिप्टी डायरेक्टर साहब हैं उमर बशीर साहब, कैसे इंसान है, कितनी काविश है उनकी, आपको कैसे मोटिवेट करते हैं कि आपने लोगों के साथ ऐसे पेश आना है? ये हमारे बहुत अच्छे हैं, वो हम के साथ ही हैं, हमें गाइड करते रहते हैं, वो चक्कर आते भी हैं और हम उनकी हिदायत के मुताबिक काम कर रहे हैं। अब लोगों को क्या आप हदायत करना चाहेंगे कि वो यहाँ पे आपकी यूनियन काउंसिल में आएँ लेकिन उनको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना हो? नहीं, यही ये देखे जी, हमने मस्जिदों में ऐलान करा है, यही तरीक़ेकार है। वो आते हैं, हमने चेयर लगाई है, पानी उनको देते हैं, उनसे बहुत अच्छे तरीके से काम करते हैं, वो भी ताउन करते हैं। उनको हम आगाह कर रहे हैं कि ये भी कह रहे हैं कि आप भी आएँ और आपके जो करीबी हैं उनको भी बताएँ, जो है ये स्कूलों में भी किया है, कन्वे कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला ये सिस्टम जो अच्छा है, मैडम ने जो भी किया है बहुत अच्छा काम हो रहा है और मरियम साहबा ये काम जो कर रही अल्लाह पाक इस प्रोग्राम को कामयाब बनाए इंशाल्लाह, ताकि जो गरीब आवाम है उसको उसका हक मिल सके इंशाल्लाह जी। हमारे साथ मौजूद थे सराय सुल्तान लंडा बाज़ार UC 70 से सईद अहमद शाह साहब। बड़ी अच्छी बातें की उन्होंने बताया कि हमारे जो डिप्टी डायरेक्टर साहब हैं उमर बशीर साहब, जितने भी अफसराने वाले हैं हमारे साथ बड़े प्यार से पेश आते हैं और हमें हिदायत करते हैं आपने ज़्यादा से ज़्यादा रजिस्ट्रेशन करनी है ताकि गरीब आवाम को उसका हक मिल सके। कैमरामैन तनवीर अहमद के साथ आतिफ भट्ट, ऑन न्यूज़ UC 70, सराय सुल्तान लंडा बाज़ार, लाहौर। पीरमहल DPO टोबा आबाद निसार की TMA हॉल पीरमहल इलाका थाना पीरमहल में खुली कचहरी का इनकाद किया गया। हमारे नुमाइंदे रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक सिंह आबादत निसार ने CM पंजाब मोहतरमा मरगन नवाज और इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की खुसूसी हदायत पर अवामुन्नास के मसाइल सुनने और उन्हें हल करने के लिए TMA हॉल पीरमहल इलाका थाना पीरमहल में खुली कचहरी का इनकाद किया। DPO टोबा की खुली कचहरी के दौरान साइलिन मुख्तलिफ शिकायत और मसाइल लेकर पेश हुए। DPO टोबा ने इनके मसाइल सुने और मौके पर इनके हल के अहकाम दिए। DPO टोबा आबाद निसार का कहना है कि खुली कचहरी का मकसद पीरमहल और इससे मुल्हिका इलाका जात के लोगों के मसाइल खुद आकर सुनना है ताकि अवाम अपनी शिकायत खुद पेश कर सके, बयान कर सके, जिससे अवाम को मौके पर इंसाफ और उनकी शिकायत का ज़ाला हो सके। पुलिस अवाम राब्ता जितना मजबूत होगा, माशरे की इस्लाह और कानून इंसाफ की राह इसी कदर हमवार हो सकेगी। इस मौका पर DSP पीरमहल, SHOs थाना पीरमहल के अलावा मीडिया नुमाइंदगान भी मौजूद थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।